ناظرین السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پیس پبلک نیوز، آپ کا میزبان محمد یونس تاج۔ ناظرین ہمارے یوٹیوب چینل پیس پبلک نیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے۔ ناظرین آج کی تازہ خبر یہ ہے۔ ناظرین السلام علیکم، آج بتاریخ 29 مارچ کو مسجد رحمانیہ اندرا نگر رامانتا پور میں MDR یووا سینا کی جانب سے افطار پارٹی کا انتظام رکھا گیا تھا، جس میں خصوصی مہمان ایم پرمیشور اپل انچارج، محمد توفیق PCC ممبر، سروی مرلی A بلاک جنرل سیکریٹری، MD رفیق پریزیڈنٹ رامانتا پور ڈویژن، V سریکانت یادو۔ ان کے علاوہ MDR یووا سینا عبد المتین، MD شکیل، محمد شفیع الدین، شیخ عبد الصادق شامل ہیں۔ ناظرین آئیے دیکھتے ہیں اس کی کچھ جھلکیاں۔ قلب عاشق ہے اب پارا پارا، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا اور ذوق عبادت بڑا تھا، ہائے دل پہ ہے غم کا غلبہ، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع نیکیاں کچھ نہ ہم کر سکے ہیں، ہائے سیاہ میں ہی دن کٹے ہیں، ہائے غفلت میں تجھ کو گزارا، الوداع الوداع ماہ رمضان، کوئی حسن عمل نہ کر سکا ہوں، کوئی حسن عمل نہ کر سکا ہوں، چند آنسو نظر کر رہا ہوں، یہی ہے بس میرا کل اثاثہ، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع جب گزر جائیں گے ماہ 11، تیری آمد کا پھر شور ہوگا، جب گزر جائیں گے ماہ 11، تیری آمد
پھر میری زندگی کا جب گزر جائیں گے ماہ 11 تیری آمد کا پھر شور ہوگا کیا بھروسہ میری زندگی کا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع بز میں افطار سجتی تھی کیسی خوب سحری کی رونق بھی ہوتی سب سما ہو گیا سونا سونا الوداع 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 ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع جب گزر جائیں گے ماہ 11 تیری آمد کا پھر شور ہوگا کیا بھروسہ میری زندگی کا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان کوئی حسن عمل نہ کر سکا ہوں چند آنسو ہی نظر کر رہا ہوں بس یہی ہے میرا کل اثاثہ الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع بز میں افطار سجتی تھی کیسی خوب سحری کی رونق بھی ہوتی ہائے سب ہو گیا سما ادھورا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع
माह रमजान। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। ऐ परवरदिगार आलम, ये माह रमजान के सदक़े व तुफ़ैल अगला रमजान हमको नसीब फरमा। परवरदिगार आलम, ये माह रमजान की निकहतों खूबसूरतियों के सदक़े में अगले रमजान की खूबसूरतियां हमको अता फरमा। ऐ परवरदिगार आलम, ये माह रमजान की इबादत के सदक़े में आने वाले रमजान मुकम्मल महीना इबादत करने की तौफीक अता फरमा। ऐ परवरदिगार आलम, ये माह रमजान में जैसे हमने अमल किया है, बाद रमजान भी अमल करने की तौफीक अता फरमा। ऐ परवरदिगार, हमारे हौसलों को बुलंद फरमा। परवरदिगार आलम, हमारे अमल को मजबूत फरमा। ऐ परवरदिगार आलम, बिलखुसूस मौला, रोजाना कम से कम मौला ये माह रमजान की याद में 5 वक्त नमाजें पढ़ने की तौफीक अता फरमा। ऐ परवरदिगार, जो मांगा है वो भी अता फरमा, जो मांगने से रह गए हैं वो भी अता फरमा, और जो लोग रमजान से पहले इंतकाल कर गए हैं मौला, रमजान में रोजे रखने का उन्हें सवाब अता फरमा, रमजान में तहज्जुद गुजारी का उन्हें सवाब अता फरमा। मौला ताला अगला रमजान हमें, हमारे वालिदैन को नसीब फरमा, भाई बहनों के साथ हमें नसीब फरमा, दोस्त अहबाब के साथ हमें नसीब फरमा। परवरदिगार आलम, सेहत व आफियत व ईमान के साथ हमको अता फरमा। परवरदिगारा, फलस्तीन के मरते हुए मासूम बच्चों की हिफाजत फरमा। ऐ परवरदिगार आलम, फलस्तीन के मुसलमानों के खून की सुर्खी से इस्लाम की फतह व कामरानी अता फरमा। मौला ताला, इजराइल को नीस्त व नाबूद फरमा। ऐ अल्लाह, नेतन्याहू को मौला बर्बाद फरमा, उसकी हुकूमत के तख्त को गिरा। ऐ परवरदिगार, यहूदियत का खातिमा फरमा, दज्जाली कुव्वतों को नीस्त व नाबूद फरमा, शैतानी कुव्वतों को नीस्त व नाबूद फरमा। ऐ परवरदिगार आलम, पूरी उम्मत मोहम्मदिया को इमाम महदी के इंतजार में कमर बस्ता होने की तौफीक अता फरमा। ऐ परवरदिगार आलम, बिलखुसूस जो लोग इजराइल का साथ दे रहे हैं, परवरदिगार आलम, उनका वही हश्र कर मौला जो इजराइल का तो हश्र करने वाला है। ऐ परवरदिगार, बिलखुसूस मुसलमानों में इत्तेहाद अता फरमा, मुसलमानों में इत्तेफाक अता फरमा, खुसूमतें दूर फरमा, हसद दूर फरमा, दुश्मनियां दूर फरमा। मौला, कलमे की बुनियाद पर हम तमाम को पॉलिटिकली लेवल पर एक होने की तौफीक अता फरमा। बिलखुसूस हिंदुस्तान में हमारी जानों की हिफाजत फरमा, हमारे माल की हिफाजत फरमा, इज्जतों की हिफाजत फरमा, आबरू की हिफाजत फरमा, मस्जिदों की हिफाजत फरमा, दरगाहों की हिफाजत फरमा, खानखाहों की हिफाजत फरमा, मदरसों की हिफाजत फरमा, कब्रों की हिफाजत फरमा, हमारी जायदादों की हिफाजत फरमा। ऐ परवरदिगार आलम, बिलखुसूस बार बार हमको ये माह रमजान अता फरमा। मौला, बार बार हमको रमजान की ये मुबारक सातें अता फरमा। बार बार मौला ताला हमको रमजान की ये खुशियां अता फरमा। बार बार मौला रमजान की ये जुमे अता फरमा। ऐ परवरदिगार आलम, अगला रमजान भी सेहत के साथ, ईमान के साथ हमको अता फरमा। मौला, तमाम रोजे रखने की तौफीक अता फरमा। मौला, जिनके रोजे तूने कबूल किए हैं, उनके रोजों के सदक़े में हमारे रोजों को कबूल फरमा। जिनकी नमाजें तूने कबूल की है, उनकी नमाजों के सदक़े में हमारी नमाजें कबूल फरमा। जिनकी आमीनें तू सुनता है, उनकी आमीनों के सदक़े में हमारी दुआओं को कबूल फरमा। मौला, बिलखुसूस हमारे वालिदैन का साया हमारे सरों पर ता देर तक कायम व दायम फरमा। मौला, जिनके वालिदैन इस दार फ़ानी से कूच कर गए, मौला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमा। मौला ताला, बिलखुसूस ऐ परवरदिगार आलम, हर मुसलमान मरहूम की मग़फ़िरत फरमा। मौला, बिलखुसूस क़मरुन्निसा बेगम साहिबा को जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमा। मौला ताला इनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमा। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।